अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों चले एक काम करते हैं, ये मेरे पीछे एक दीवार है तो मैं इसको धक्का लगाता हूँ। तो अगर मैं धक्का लगाता रहता हूँ, ये देखिए मैं धक्का लगा रहा हूँ, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ये दीवार जो मूव हो जाए। ये मैं चाहता हूँ कि अगर आप चाहते हैं कि इसको दीवार को मूव करना तो आप मूव करें, लेकिन ये मूव नहीं होगी। आप चाहे मैं इसको 5 मिनट तक धक्का लगाता रहूँ, 10 मिनट तक लगाता रहूँ, या मे भी हो सकता है पूरा दिन भी लगा रहूँ, तो ये दीवार यहाँ से मूव नहीं होगी, क्योंकि दीवारें मूव नहीं होती। तो ये मैंने एक छोटी सी एग्जांपल दी है। ये एक कॉन्सेप्ट है कि दीवार को मूव कैसे करें। अब हमारी ज़िंदगी में भी बहुत सी दीवारें होती हैं जो हमारे लिए हर्डल पैदा करती हैं, जो हमें आगे बढ़ने नहीं देती, जो हमारे लिए ये हमें कंफर्टेबल फील कराती हैं, या हमारे ज़हन में ये बात आ जाती है कि ये दीवारें मूव नहीं कर सकती, ये जो दीवारें हमारी ज़िंदगी में आ चुकी हैं इसको हम मूव नहीं कर सकते, ये ऐसी की ऐसे ही रहेंगी और हम आगे नहीं बढ़ सकते। तो आपने देखा होगा कि मैंने थंबनेल में एक बात की है कि जो हर सक्सेसफुल पर्सन होता है उसमें कोई ना कोई खास कॉमन चीज़ होती है। आप उसी के बारे में डिस्कस करेंगे, वो कॉमन चीज़ क्या होती है और आखिर वो लोग कामयाब क्यों हो जाते हैं, जो कि हम में ऐसी चीज़ नहीं होती कि जिसकी वजह से हम कामयाब हो सके। तो ये जो दीवार होती है वो हमारे लिए एक कंफर्टेबल पैदा करते हैं कि जी आपका कसूर नहीं है, आपके सामने दीवार आ गई है, आप आगे नहीं बढ़ सकते, आप काम नहीं कर सकते। तो चले मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, सिंपल सी एग्जांपल देता हूँ जो आपकी मेरी ज़िंदगी में रोज़मर्रा की ज़िंदगी में होती है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक जहाँ पे 10 बजे पहुँचना है और आप जब वहाँ पे पहुँचते हैं तो आप 1 घंटा लेट हो जाते हैं, आप 11 बजे पहुँचते हैं। तो अब जब आप 11 बजे वहाँ पे पहुँचते हैं तो आप ये देखते हैं कि अब मैं तो 11 बजे पहुँच गया हूँ यहाँ पे, तो अब मेरे दिमाग में एक चीज़ घूमेगी, या हमारे दिमाग में एक चीज़ ये घूमती है कि मैं अब इस कंफर्टेबल जोन से कैसे निकलूँ, कि मैं कैसे बताऊँ कि मैं क्यों लेट हो गया। तो हम क्या करेंगे, हम ये करते हैं कि हम अपने अराउंड देखते हैं, हम बहाना लगाते हैं, ये एक चीज़ कहते हैं कि जी मुझे ट्रैफिक मिल गई इसलिए मैं लेट हो गया, या मेरा टायर पंचर हो गया मैं लेट हो गया, या घर में झगड़ा हो गया था मैं लेट हो गया। तो मतलब है कि हमने वो एक दीवार बना ली और हम उसको दीवार को यूज़ करते हुए अपने आप को सेटिस्फाई कर लेते हैं, या अगले बंदे को सेटिस्फाई कर लेते हैं कि जी भाई मेरा कसूर नहीं है, मुझे तो रास्ते में ट्रैफिक मिल गई थी। अब मेरा कसूर नहीं है कि मेरा जो टायर पंचर हो गया, अब मेरा कसूर नहीं है कि मुझे टैक्सी नहीं मिली, मुझे बस नहीं मिली, जिसकी वजह से मैं टाइम पे नहीं पहुंच सका। तो हम अगर इस चीज़ को थोड़ा सा सोचें ना कि हम इस कंफर्टेबल जोन से जब तक नहीं निकलेंगे तो हम कामयाब पर्सन नहीं बन सकते, हम कामयाब इंसान नहीं बन सकते। तो हमें कामयाबी के लिए इस कंफर्टेबल जोन से निकलना पड़ेगा। आखिर कब तक हम दीवारें ढूंढते रहेंगे, कब तक हम ये देखते रहेंगे, कब तक हम ये बहाने ढूंढते रहेंगे कि हमें भाई ट्रैफिक में मिल गई थी, हमारा टायर पंचर हो गया था, टैक्सी मिली थी, या वट एवर, कोई भी आप इस तरह के बहाने लगा सकते हैं। अगर आप थोड़ा सा इसको चेंज करें, अगर अपने आप में देखें कि जी हम इस दीवार को कैसे हटा सकते हैं अपनी ज़िंदगी से, तो हम क्या करेंगे, हम अगर अपने आप को चेंज करना चाहते हैं तो हमें क्या करने की ज़रूरत है कि हमें इस दीवार को तोड़ने की ज़रूरत है, हमें अपने आप को चेंज करने की ज़रूरत है। हमें ये करना है कि हमें खुद को चेंज करना है। अगर मुझे किसी जगह पे 10 बजे निकलना है तो मैं आधे घंटे का मार्जिन रख के निकलूंगा। अगर फॉर एग्जांपल एक हफ्ते मुझे किसी जगह पे 10 बजे पहुंचना है तो मैं एक आधे घंटे का मार्जिन रख के चलूंगा। अगर मुझे रास्ते में ट्रैफिक भी मिल जाती है तो फिर भी मैं 15 मिनट लेट हो जाऊंगा, लेकिन 10 बजे से पहले ही पहुंचूंगा। आधे घंटे का मार्जिन जो रखा है मैंने, टायर पंचर हो जाए लेकिन फिर भी जैसे भी लेट होगा, लेकिन मैं एटलीस्ट लेट नहीं होऊंगा, मैं अपने टाइम पे 10 बजे पहुंच जाऊंगा। मतलब क्या हुआ कि हमने अपने आप को उस कंफर्टेबल जोन से निकाला है, हमने उस दीवार को धक्का नहीं मारा, हमने दीवार को धक्का मारने के बजाय अपने आप को चेंज किया है। जब हम अपने आप में चेंजिंग लाएंगे तो ऑब्वियसली बात है हम फिर कामयाब होना शुरू हो जाएंगे। तो ये एक छोटी सी एग्जांपल थी आपको समझाने के लिए कि हमारी ज़िंदगी में भी इस तरह की 3-4 दीवारें होती हैं जिनका सहारा लेके हम अपने आप को आगे नहीं बढ़ा पाते। हम यहाँ पे रह जाते हैं कि जी नहीं, हमारी ज़िंदगी में ये मसले हैं, हमारी ज़िंदगी में ये चीज़ है, हमें ये चीज़ आगे बढ़ने नहीं दे रही, हमें ये चीज़ आगे नहीं बढ़ने दे रही। अगर आप उन कामयाब लोगों के बारे में सुने या देखें जिनको आप अपना आइडियल मानते हैं, वो देखते हैं कि यार इतना बंदा अमीर हो गया, कामयाब हो गया, सब कुछ हो गया, तो अगर आप उसके बारे में देखें, उनकी जर्नी के बारे में देखें तो उनकी जर्नी में भी बहुत सी दीवारें आई थी, लेकिन वो रुके नहीं थे। उन्होंने उन दीवारों का सहारा नहीं लिया बल्कि उन दीवारों को तोड़ा है और आगे बढ़ गए हैं। तो आपको भी कामयाबी अगर आप चाहते हैं तो इन दीवारों को तोड़ना पड़ेगा। चले मैं आपकी और अपनी मिसाल ही दे देता हूं जो हम आजकल यूज़ करते हैं, जो मोस्टली लोग जिसकी बहाना बनाते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल, मैं आगे बढ़ना चाहता था लेकिन मेरे घर वाले अमीर नहीं थे, मेरे माँ बाप अमीर नहीं थे। मैं बहुत पढ़ना चाहता था लेकिन मेरे माँ बाप अमीर नहीं थे। आप अपने माँ बाप को एक दीवार के तौर पे यूज़ करते हैं, एक बहाना तलाश कर लेते हैं।
میں بہت کچھ کرنا چاہتا تھا لیکن میں ایک چھوٹے سے گاؤں سے تھا، میں کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ میں بہت کچھ کرنا چاہتا تھا لیکن میری زندگی میں یہ ہڈل آ گئی، میری زندگی میں یہ چیز آ گئی۔ مطلب کہ آپ نے اپنی زندگی میں کچھ دیواروں کو کھڑا کیا ہوا ہے، صرف اور صرف اس چکر میں کہ آپ اس کا سہارا لے کے ایک ریزن بنا لیتے ہیں کہ ہم آگے نہیں بڑھ سکتے۔ میں آگے نہیں بڑھ سکتا کیونکہ میرے پیرنٹس امیر نہیں تھے، میں اچھی ایجوکیشن حاصل نہیں کر سکا کیونکہ میرے گاؤں میں یا میرے شہر میں یا میرے علاقے میں اچھا سکول نہیں تھا، یا جو اچھا سکول تھا وہ بہت دور تھا، میں وہاں پہ جاتا آتا، گرمی تھی، سردی تھی۔ مطلب کہ آپ نے اپنی زندگی میں وہ دیواریں کھڑی کر رکھی ہیں جو آپ کو آگے بڑھنے نہیں دیتی، جن کا آپ سہارا لے کے کھڑے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ آگے دیوار ہے اور اس دیوار کو ہم پار نہیں کر سکیں گے، تو آپ اپنی زندگی میں یہ دیکھتے ہیں کہ یہ میں نہیں کر سکتا، یہ میں نہیں کر سکتا، میں یہ نہیں کر سکتا کیونکہ یہ چیز ہے، یہ ریزن ہے، یہ وجہ ہے، یہ طریقہ کار ہے۔ لیکن کیا آپ اس چیز کو بدلیں گے؟ اگر ہم بدلیں گے، اگر آپ کے ذہن میں یہ چیز آتی ہے کہ یہ میں نہیں کر سکتا، تو اس کو الٹا کریں، جی میں یہ کر سکتا ہوں، یہ ہو سکتا ہے اور یہ ہو پائے گا، تو آپ کامیاب ہونا شروع ہو جائیں گے۔ جب آپ کے ذہن میں یہی چیز آ جائے گی کہ یہ نہیں ہو سکتا تو نہیں ہوگا۔ چلیں ایک چھوٹی سی ایک اور ایگزامپل دیتے ہیں کہ اگر آپ فور ایگزامپل آپ کرکٹ دیکھتے ہیں یا فٹ بال دیکھتے ہیں تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ ایگزامپل کے طور پہ آپ دو ٹیمیں لے لیں، دونوں ٹیموں میں سیم جیسے کھلاڑی ہوں، سیم کوچز ہوں، ان کو ٹرین کرنے والے سیم ہوں، لیکن پھر بھی ایک ٹیم ہار جاتی ہے۔ وہ ٹیم ہارتی کیوں ہے؟ وہ ٹیم ہارتی اس لیے کہ ایک ٹیم کے مائنڈ میں کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں کسی کونے پہ یہ بات ذہن میں آ جاتی ہے کہ شاید آج ہم ہار نہ جائیں۔ جب ان کے مائنڈ میں یہ بات آتی ہے کہ ہم ہار نہ جائیں تو وہ سمجھ لیں کہ ان کی ہار وہاں سے شروع ہو جاتی ہے۔ اور جب انسان یہ سوچتا ہے کہ نہیں میں نے جیت کے نکلا ہے اور میں نے کچھ کرنا ہے تو وہ کر گزرتا ہے۔ اس کے سامنے چاہے بہت بڑا پہاڑ ہی کیوں نہ ہو، وہ دیوار کیا پہاڑ بھی ہوگا تو اس کو بھی کوریدتا ہوا، وہ چیرتا ہوا اپنی منزل پہ پہنچ جائے گا۔ تو چلے میں کچھ آپ کو اگزامپل دیتا ہوں جن کے پاس کچھ نہ ہونے کے باوجود بھی انہوں نے بہت کچھ کر کے دکھایا، جن کو آج آپ اپنا ہیرو مانتے ہیں۔ فور ایگزامپل آپ چاہتے ہیں کہ آپ کرکٹر اچھے بن جائیں، فٹ بال اچھے بن جائیں یا وٹ ایور کچھ بھی بن جائیں، تو آپ کے ذہن میں کوئی ایسی شخصیت ہوگی جس کو آپ ایڈمائر کرتے ہو، جس جیسا آپ بننا چاہتے ہو۔ تو آپ کو میں ایگزامپل دیتا ہوں۔ چلے فور ایگزامپل ایک فٹ بالر ہے، اگر آپ فٹ بال کے شوقین ہیں تو کرسٹیانو رونالڈو جو بہت بڑا نام ہے آج کل کے، تو اگر آپ دیکھیں تو وہ بندہ اس ٹائم دنیا کا نمبر 1 فٹ بال پلیئر ہے۔ کیا اس کے پاس وہ اپورچونٹیز تھی جو آج آپ کے پاس موجود ہے؟ وہ ایک بہت ہی لو فیملی سے بلونگ رکھنے والا بندہ، اپنے آپ میں پیشن رکھنے والا، بہت سے غریب کسان کا بچہ اتنے مقام پہ کیوں پہنچ گیا؟ کیونکہ اس نے یہ چیز سوچی تھی کہ مجھے کچھ کرنا ہے۔ تو وہ 13 سال کی ایج میں ہی ایک پروفیشنل فٹ بالر تقریباً بن چکا تھا، اس نے نیشنل ٹیم میں اپنی جگہ بنا لی تھی۔ مطلب کہ وہ ایک اس کے پاس سورسز نہیں تھے لیکن پھر بھی وہ کامیاب ہوا۔ اسی طرح دوسری ایگزامپل لے لیں، جیسا کہ فور ایگزامپل عمران خان ہے، آپ کا ملک کا پرائم منسٹر بھی رہ چکا ہے۔ چلو پرائم منسٹر تو بعد کی بات ہے کہ پرائم منسٹر بنا یا واٹ ایور کچھ بھی ہوا، لیکن اس کی جرنی آپ پہلے دیکھیں۔ ایک چھوٹے سے گھر میں پیدا ہونے والا بچہ آپ کے پاکستان میں ایک فری کا کینسر ہاسپٹل بنا دیتا ہے۔ اب پوری دنیا یہ کہہ سکتی تھی، پوری دنیا یہ کہہ رہی تھی اس کو کہ آپ فری کا کینسر ہاسپٹل نہیں بنا سکتے کیونکہ کینسر کا علاج ایک تو بہت مہنگا ہے اور فری میں پاسبل ہی نہیں ہے۔ لیکن اس بندے نے سوچا تھا، اس نے کہا تھا کہ میں کر کے دکھاؤں گا، اور اس بندے نے کر کے دکھایا۔ اس نے نمل یونیورسٹی بنا کے دکھائی۔ آپ کو انٹرنیشنل ڈگری پاکستان میں مل رہی ہے اس بندے کی بدولت۔ اس ساری دنیا یہ کہہ رہی تھی کہ آپ ورلڈ کپ نہیں جیت سکتے کیونکہ آپ کی ٹیم بہت کمزور ہے، اور ایون کہ ٹیم کے خود کے کھلاڑی بھی یہ بول رہے تھے کہ آپ ورلڈ کپ ہم نہیں جیت سکتے، ہم ورلڈ کپ نہیں جیت سکتے کیونکہ ہماری ٹیم اتنی اسٹرانگ نہیں ہے۔ لیکن وہ ایک واحد بندہ تھا جس کو بلیو تھا کہ نہیں میں جیت سکتا ہوں، اور اس بندے نے آپ کو ورلڈ کپ جتا کے دکھایا۔ ڈاکٹر عبدالسلام کے بارے میں دیکھ لیں، وہ ایک سائنٹسٹ ہے، بہت بڑا سائنٹسٹ ہے، اور 22 کروڑ عوام میں وہ پہلا بندہ تھا۔ آج کل 22 کروڑ عوام میں پہلے چلے نہیں تھی، لیکن وہ پہلا پاکستانی بنا جس نے نوبل پرائز آپ کو دلایا۔ کیا وہ بہت بڑے گھرانے سے تعلق رکھتا تھا؟ کیا اس کے سامنے بہت اپورچونٹی لا کے رکھتی تھی کہ لیں جی اب آپ سائنٹسٹ بن جائیں؟ اس نے محنت کی، اس نے کام کیا، اس نے آپ کو ایک نوبل پرائز لا کے دیا۔ اسی طرح آپ ایگزامپل لے لیں ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی۔
اگر آپ کا ملک اس ٹائم سیو ہے تو اس کی بدولت ہے. ساری دنیا سے لڑ کے اس نے آپ کو ایٹمی طاقت بنایا. کیا اس کے کان زیادہ تھے, اس کی آنکھیں زیادہ تھیں, اس کا کیا ایسا تھا؟ اس نے دیواریں نہیں ڈھونڈی تھی, اس نے لوگوں سے لڑا ہے, اس نے کہا ہے کہ میں نے کچھ کرنا ہے اپنے ملک کے لیے, کر کے دکھانا ہے, تو اس نے آپ کو ایٹمی طاقت بنا کے دکھایا. کیا اس کی زندگی میں یہ دیواریں نہیں آئی تھی؟ اس کی زندگی میں بھی دیواریں آئی تھیں. اس نے بھی بہت سی مشکلات کا سامنا کیا, بہت سے تھریڈ تھے, لیکن پھر بھی اس نے اپنے مقصد کو پیچھے نہیں رکھا اور وہ کامیاب ہوا. اسی طرح ایک اور ایگزامپل لے لیتے ہیں. بہت سی ایگزامپل ہے دنیا میں جو آپ کے ذہن میں بھی سوچ رہے ہوں گے. آپ ان کا ذرا انٹرویو کر کے دیکھیں, ان کے بارے میں پڑھ کے تو دیکھیں انہوں نے کتنی مشکلات کا سامنا کرنے کے بعد یہ مقام حاصل کیا. جیسے کہ ابھی دنیا میں سب سے امیر ترین انسان کون ہے؟ ایلون مسک ہے. اب وہ بندہ اگر آپ اس کی جرنی دیکھیں تو وہ ساؤتھ افریقہ سے ہجرت کر کے یو ایس اے میں گیا, اور اسٹڈی کے درمیان ہی وہ دو جابس کرتا تھا. وہ برتن بھی صاف کرتا رہا. اس کے پاس فائنینشیل اتنا کچھ سورسز نہیں تھے, اس کے پاس اتنا پیسہ نہیں تھا, بہت ہی غریب کر کے بندہ تھا, لیکن اس کے دل میں اس کو کچھ کرنا تھا, اس کو کچھ کر کے دکھانا تھا. اس نے دیواروں کو ہٹایا, بلکہ دیواروں کو توڑا اور آگے بڑھتا گیا, اور آج وہ دنیا کا امیر ترین انسان بنا ہے. تو وہ کیا آپ لوگ نہیں کر سکتے؟ کیا آپ میں وہ چیز نہیں ہے؟ کیا آپ کا دماغ کام نہیں کرتا؟ کرتا ہے سر, کیوں نہیں کرتا؟ لیکن ہم کمفرٹیبل زون سے نکلے تو تب ہے نا. ہم امیر نہیں ہیں, ہمارے پاس ریسورسز نہیں ہیں, ہمارے پاس یہ ہے واٹ ایور کچھ بھی ہے, ہم پہ لوگ ہنسیں گے, میں دکھتا اچھا نہیں ہوں, میرے پاس پیسہ نہیں ہے. اگر آپ کو فار ایگزامپل آپ کو تقریر کرنے کا شوق ہے, آپ اس ڈر سے نہیں تقریر کرتے کہ بھائی لوگ مجھ سے ہنسیں گے, میں اسٹیج پہ جاؤں گا تو لوگ مجھے دیکھ کے ہنسیں گے. ایک دفعہ ہنس لیں گے, 2 دفعہ ہنس لیں گے, 4 دفعہ ہنس لیں گے, لیکن 5ویں 6ٹھی دفعہ وہ آپ کے لیے تالیاں بجائیں گے, کیونکہ آپ میں وہ کانفیڈنس آ چکا ہوگا. جب آپ لوگ پہلی بار ہی ہاتھ مان لیتے ہیں تو آپ کبھی کر سکیں گے نہیں. آپ کو کرنا پڑے گا, آپ کو اپنے کمفرٹیبل زون سے نکلنا پڑے گا, آپ کو یہ دیوار توڑنی پڑے گی. جب آپ یہ دیوار توڑیں گے تو آگے کامیابی ہی کامیابی ہے. جب اپنے آپ کو تھوڑا سا مشکلوں میں ڈالیں گے, کچھ کرنے کے لیے کچھ تکو کریں گے, تو آگے ساری ہی دنیا آپ کے قدموں کے نیچے ہے. تو آپ بات کرتے ہیں اس سلوشن کے بارے میں. اگر آپ کا جاگ چکا ہے, ضمیر جاگ چکا ہے, یا آپ سوچ رہے ہیں کہ واقعی میں کچھ کرنا چاہتا ہوں, آپ کا مائنڈ بن چکا ہے, تو یہ 4 چیزیں دھیان سے سنیں, 4 چیزوں پہ کام کرنا شروع کریں. سب سے پہلے تو آپ لسن ٹو یور سیلف, اپنے آپ کی سنیں, اپنے اندر دیکھیں, اور پہلے تو آپ وہ بہانے ختم کریں جو آپ اپنے آپ کو لگاتے ہیں کہ میرے لیے یہ مشکل ہے, میرے لیے یہ مشکل ہے, ان کو دور کریں. لسن ٹو یور سیلف, اپنے آپ کو بار بار سنیں, آپ کیا کر سکتے ہیں, آپ کے اختیار میں کیا ہے, آپ کیا کر سکتے ہیں, کیا آپ کرنا چاہتے ہیں, وہ کریں. اور جب یہ کرتے کرتے آپ سوچیں گے تو پھر اس کے بارے میں آپ یہ سوال پیدا کرے گا. دوسرا سٹیپ آپ کا یہ ہے کہ ہاؤ کین آئی ڈو اٹ, کہ آپ اس کو کیسے کر سکتے ہیں. جو آپ کے مائنڈ میں یہ سوال پیدا ہو رہا ہوتا تھا کہ میں یہ نہیں کر سکتا, پھر آپ یہ سوچنا شروع کریں کہ اس کو میں کیسے کر سکتا ہوں. جب آپ یہ سوچنا شروع کریں گے کہ میں اس کو کیسے کر سکتا ہوں, تو وہ کام آٹومیٹکلی ہونے شروع ہو جائیں گے, سولوشن آپ کو ملنے شروع ہو جائیں گے. لیکن آپ سولوشن ڈھونڈنا شروع تو کریں. آپ کچھ بھی ذہن میں سوچیں کہ مجھے دنیا کا امیر ترین انسان بننا ہے, تو کیسے بننا ہے. دنیا کی پرواہ نہ کریں کہ کوئی ہنستا ہے, کوئی روتا ہے. آپ ایک انڈین ایکٹر کو جانتے ہوں گے, نوازالدین صدیقی. وہ بندہ جب فلم انڈسٹری وغیرہ میں یا فلم انڈسٹری میں آیا تھا تو انتہائی جیسے سمجھ لیں کہ کالا سیاہ تھا. میں بری شکل نہیں کہوں گا اس کی, لیکن اس نے ایک ذہن سوچ کے آیا تھا کہ مجھے ایکٹر بننا ہے اور مجھے ایکٹر بن کے دکھانا ہے. اس نے اپنی شکل کو نہیں دیکھا, اس نے یہ نہیں سوچا کہ لوگ دیکھ کے مجھے ہنسیں گے, میرا مذاق اڑائیں گے. آج لوگ اسی کے لیے تالیاں بجا رہے ہوتے ہیں, آج لوگ اسی کے لیے اسٹینڈنگ اوویشن دے رہے ہوتے ہیں, آج لوگ اس کے ساتھ کھڑا ہونا اپنے آپ میں فخر محسوس کر رہے ہوتے ہیں. وہ آپ اس چیز کو سوچیں کہ آپ کر سکتے ہیں, اور کیسے کر سکتے ہیں یہ سوچنا شروع کریں. یہ نہ سوچیں کہ نہیں ہو سکتا, سب کچھ پوسیبل ہے. ایوری تھنگ از پوسیبل ان دس ورلڈ. اور اب تیسری بات, ٹرین یور سیلف ایوری ڈے, مگر ٹریننگ کریں ہر دن, کیونکہ یہ دنیا ایک ٹریننگ گراؤنڈ ہے. آپ یہ نہ سوچیں کہ آج میں فیل ہو گیا تو میں ساری زندگی فیل ہوں گا. ریپیٹ کریں,
दोबारा करें, एक दफ़ा करें नहीं होगा दूसरी दफ़ा करें। आप YouTube चैनल शुरू करना चाह रहे हैं, आप सोच रहे हैं कि मैं बाय फेस कैसे किसी को फेस करूंगा, मेरी तो शक्ल ही अच्छी नहीं है। आप ये सोच रहे हैं कि मुझे तो बोलना ही नहीं आता, मेरे पास कॉन्फिडेंस ही नहीं है, मुझे वीडियो एडिटिंग ही नहीं आती, या मैं अच्छा कंटेंट कैसे ले सकूँ। आप ट्रेन करें, अपने आप को सीखें। आप YouTube पे ही सीखें, अपने आप को वहां से सीख के देख लें। आप अगर यूट्यूब चैनल बनाना चाहते हैं, लेकिन आपके पास और बहुत सी अपॉर्चुनिटीज है जो आप काम करना चाहते हैं, तो आप ये देखिए आप काम कौन सा कर सकते हैं, कैसा काम है जो आपके लिए बना हुआ है जिसमें आप महारत हासिल करेंगे। ऐसा काम देखें जो आप शौक से कर सकते हैं। अपने शौक को प्रोफेशनल बनाना शुरू कर दें। जब आप अपने शौक को प्रोफेशनल तौर पे ले लेंगे तो आप कामयाबी हासिल कर लेंगे, क्योंकि शौक से करते करते आप बोर भी नहीं होंगे और आप कामयाब भी हो जाएंगे। तो ट्रेनिंग लें, ट्रेन करें अपने आप को डेली। आज हारेंगे, सुबह हारेंगे, परसों हारेंगे, एक दिन आएगा कि आप कामयाब हो जाएंगे। लोग हंसते हैं, लोगों की परवाह नहीं करनी है आप लोगों ने कि लोग क्या सोचेंगे, लोगों की परवाह नहीं करनी। बस अपने गोल को अपने माइंड में रखें कि मुझे ये चीज़ अचीव करनी है, और वो आप अचीव कर जाएंगे। पहली सीढ़ी ही थोड़ी मुश्किल होगी आपके लिए, पहला स्टेप थोड़ा मुश्किल होगा, दूसरा स्टेप और आसान, फिर तीसरा आसान, और आस्ता आस्ता आप अपनी मंजिल पे पहुंच जाएंगे। तो जनाब अब आखिरी स्टेप और सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप, लव योरसेल्फ। अपने आप से प्यार करें, अपने आप को माफ़ करना सीखें, अपने आप को माफ़ करें। ये नहीं करना अपने पर बर्डन डाल देनी है कि जी मैंने आज तक को दो करनी है, कर छोड़ना है, गलती हुई, अपने आप को माफ़ करें कि नहीं मैं दोबारा करूँगा, मैं फिर से करूँगा, मैं फिर कर सकता हूँ। अपनी ज़िंदगी से प्यार करें और करते जाएं। अपनी ज़िंदगी से उन दीवारों को हटाएं, वो सारे एक्सक्यूज़ छोड़ दें। मेरा स्कूल अच्छा नहीं है, मेरे पास पैसे नहीं है, मेरे पेरेंट्स, मेरी शक्ल अच्छी नहीं है, मेरी फिज़िक्स अच्छी नहीं है, मेरे पाकिस्तान अच्छा नहीं है, मेरी गवर्नमेंट अच्छी नहीं है, ये सारे एक्सक्यूज़ छोड़ दें। अब अपनी दीवारों को अपनी ज़िंदगी से हटा दें। आप बस करते जाएं, आप सीखते जाएं, सीखते जाएं और करते जाएं, और इंशाल्लाह ताला आप एक दिन ज़रूर कामयाब होंगे। अगर आप अपने आप से प्यार करते हैं तो ज़रूर मुझे बताइएगा, अपने कमेंट्स में बताइएगा। तो आज के बाद अगर आपको दीवार नज़र आएगी, दीवारें तो आपको नज़र आती रहेंगी, लेकिन अगर आपको दीवार नज़र आए, रास्ते में कोई दीवार नज़र आए, कोई एक्सक्यूज़ नज़र आए, तो आपको मेरी बातें याद आए कि यार मुझे यासर मुगल ने ये चीज़ बताई थी कि मैंने अपनी ज़िंदगी में दीवारें नहीं लेके आनी, मैंने अपनी ज़िंदगी को इन दीवारों से आगे लेके जाना है, मैंने अपने आप को कंफर्टेबल जोन में नहीं रखना, मैंने मुश्किलात का सामना करना है और मुकाबला करना है, और मुझे अपना गोल हासिल करना है। मैंने अपने लिए करना है, मैंने अपने पेरेंट्स के लिए करना है, मैंने अपने बच्चों के लिए करना है, मैंने अपनी पहचान बनानी है, मैंने अपने लिए कुछ करना है, मैंने दुनिया को दिखाना है कि मेरा वजूद इस दुनिया में आया था, मैं इस दुनिया में आया हूँ। आपने अपने आप को ये चीज़ साबित करानी है। दुनिया में बहुत से लोग आते हैं मर जाते हैं, किसी को कोई खबर नहीं, कौन आया कौन गया किसी का कोई पता नहीं, लेकिन चंद ही लोग हैं जो सारी ज़िंदगी आपको, आने वाले लोगों को भी याद रह जाते हैं। आप उनमें अपना नाम बनाएं, आप अपने आप को ऐसा बनाएं कि दुनिया आपको याद करे, ऐसा आइडियल अपने आप को बनाएं कि लोग आपको देख के कहें कि मुझे इस जैसा बनना है, ना कि आप ये सोचें कि मुझे इस जैसा बनना है। आप अपने आप की पर्सनैलिटी ऐसे बनाएं कि लोग कहें कि भाई मुझे इस जैसा बंदा बनना है, मुझे ये बनना है, मुझे भी अगला क़ायद-ए-आज़म बनना है, मुझे अगला इमरान खान बनना है, या मुझे अगला डॉक्टर अब्दुल कदीर खान बनना है, डॉक्टर अब्दुल सलाम बनना है, या इलॉन मस्क ही बनना है। तो आज के बाद एक आप अपने आप से अहद करें कि मुझे इन दीवारों को तोड़ना है और आगे बढ़ना है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप अपने आप को चेंज करने की कोशिश ज़रूर करेंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफ़िज़।